तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूं। और आज के प्रोग्राम में हम अमाल की किताब के 7वें बाब का मुतालिया करेंगे। हमने पिछली किस्त और बाब का इख्तिताम स्तिफनुस पर किया, जो 7 खादिमों में से एक था। वो यहूदियों और आलिमों के दरमियान खड़ा हो गया, लेकिन बाइबल मुकद्दस कहती है कि जब उस पर गौर से नजर की तो देखा कि उसका चेहरा फरिश्ता का सा है। हमने सीखा कि वो रूहुल कुद्स से मामूर था। और आज हम 7वें बाब में स्तिफनुस के बहुत ही मशहूर कलाम को देखेंगे। उस अजीम शख्स का मशहूर कलाम जो महज खादिम ही नहीं बल्कि एक अजीम उस्ताद भी था, और वो खुदा के कलाम से पूरी तरह वाकिफ था। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, सबसे पहले 7वें बाब के मुतालिक कुछ बताइए। 7वां बाब अमाल की किताब का सबसे लंबा बाब है। इसमें स्तिफनुस का कलाम है और ये अमाल की सबसे लंबी कलमबंद होने वाली बात है। और इस किताब का इख्तितामी हिस्सा मसीहत के पहले शहीद यानी स्तिफनुस के बारे में बताता है। अफसोस के जिन लोगों ने इस हाल में डाला वो मजहबी रहनुमा थे और उन्होंने जाहिलों के गिरोह की तरह बर्ताव किया और उसे निकालकर संसार किया, और तब भी उसने उनके लिए माफी मांगी और बेहतरीन तरीके से मसीहत का अमली नमूना पेश किया। और फिर उसने कहा, ऐ खुदावंद यीशु मेरी रूह को कबूल कर। भाई यूसुफ, जैसा कि इस बाब के आगाज में हम जानते हैं कि स्तिफनुस पुराने अहदनामे और बाप दादा के सहाइफ को बखूबी जानता था। हमें इस मामले के बारे में बताएं कि आजकल के वालिदैन अपने बच्चों की बेहतर तौर पर तरबियत कैसे करें और उनको बाइबल मुकद्दस में मौजूद बाइबली हकीकत किस तरह से सिखाएं। बेशक कलाम पेश करने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन जब हम उसकी ये तकरीर पढ़ते हैं तो हम ये जानते हैं कि वो किस कदर काबिल था कि न सिर्फ वो पुराने अहदनामे की तफसील को बल्कि वो उसके नुक्ता नज़र से भी बाखूबी वाकिफ था। और यहाँ हम 2 चीज़ें देखते हैं, पहली खुदा की वफादारी और दूसरी इंसान की सख्त दिली। अगर हम पुराने अहदनामे को समझो शऊर के साथ पढ़ें तो हमें इस कौम के लिए खुदा की वफादारी और खुदा के सब्र का अंदाजा होता है। जिस तरह मूसा ने एक बार उनसे कहा कि जिस दिन से मेरी तुमसे वाकफियत हुई तुम बराबर खुदा से सरकशी करते रहे हो। बाइबल का इस कदर इल्म होने के नतीजे में उसने शानदार कलाम पेश किया। और जैसा कि आपने कहा, वालिदैन को अपने बच्चों की तरबियत खुदा के पाक कलाम की रोशनी में करनी चाहिए, और हमारे पास इसका बेहतरीन नमूना मौजूद है। तमोथियस की नानी लुइस ने उसकी माँ यूनिके और बेटे की परवरिश खुदा के कलाम के इल्म के मुताबिक की, और तू बचपन से उन पाक नविश्तों से वाकिफ है जो तुझे मसीह यीशु पर ईमान लाने से निजात हासिल करने के लिए दानाई बख्श सकते हैं। और किसी ने एक बार कहा कि पुराने अहदनामे की बहुत कम पढ़ी और जाने जाने वाली किताब की कुछ बातें अमाल की किताब में मिलती हैं। और मैं यहाँ कहना चाहूँगा कि पहली बार स्तिफनुस ने और फिर दूसरी मर्तबा याकूब ने 15वें बाब में इसका वाज़े तौर पर जिक्र किया। और अगर वो खुदा के कलाम को अच्छे से ना जानते तो वो अमाल के 7वें बाब में और 15वें बाब में उसका हवाला ना देते। ऐसे नबियों की किताब से हवाला देना जो अंबिया असगर थे। जी हाँ, बिल्कुल। अंबिया अकबर और असगर से वाकिफ थे। ठीक है, हमें उस अरसा के मुतालिक बताएं जब उसने अब्राहम से शुरू करके कौम की तारीख के बारे में बात की जब जलाल का खुदावंद अब्राहम पर जाहिर हुआ। जी। और मजीद हमें उन वाक़ियात के मुतालिक बताएं जो उसने खुदावंद के अब्राहम पर जाहिर होने से लेकर
यूसुफ के मिस्र आने तक बताई। जी भाई यूसुफ। देखें भाई, किसी ने कहा कि उसने अपने कलाम का आगाज जलाल के खुदावंद के अब्राहम पर जाहिर होने से किया, मतलब कि वो जलाल का खुदा है। लेकिन इस बाब का इख्तिताम खुदा का जलाल और यीशु मसीह को खुदा के दाहिनी तरफ खड़े हुए पर किया, और उसने अब्राहम की बुलाहट के दौर के मुत्तल्लिक बात का आगाज करते हुए कहा, खुदावंद ने यूं कहा कि तेरी नस्ल गैर कौमों में परदेसी होगी, वो उनको गुलामी में रखेंगे और 400 बरस तक उनसे बदसलूकी करेंगे। और फिर खुदावंद ने कहा कि जिस कौम को वो गुलामी में रखेंगे मैं उनको सजा दूंगा। और ये पैदाइश 15 में दिए हुए हवाले की तकमील है, जब खुदावंद ने अब्राहम के साथ अहद बांधा और उसने अब्राहम से कहा कि यकीन जान तेरी नस्ल के लोग ऐसे मुल्क में जो उनका नहीं परदेसी होंगे और वहां के लोगों की गुलामी करेंगे, और वो 400 बरस तक उन्हें दुख देंगे। और वो बोलता रहा और यूसुफ के अयाम तक पहुंचा, और उस मुकाम पर वो काफी देर ठहरा रहा। उसने खुदावन से आगाज किया जिसने अब्राहम पर जाहिर होकर उसको बुलाया। जी फिर यूसुफ के उन अयाम के मुतालिक बात की जब वो मिस्र की सरजमीन में था। बिल्कुल। भाई यूसुफ, मैं 6ठी आयत पर रुकना चाहूंगा। और खुदा ने ये फरमाया, सो उसने पैदाइश 15वें बाब में अब्राहम से बात की जी कि उसकी नस्ल के लोग ऐसे मुल्क में जो उनका नहीं परदेसी होंगे और वहां के लोगों की गुलामी करेंगे, और वो 400 बरस तक उनको दुख देंगे। क्या 400 बरस तक बनी इसराइल के साथ मिस्र में जालिमाना बर्ताव हुआ, या जैसा हमने खरूज 12 में सीखा ये 430 बरस के लिए हुआ? खरूज 12 के मुताबिक ये 430 बरस थे, यहाँ 400 बरस है, और पैदाइश 15 में भी 400 बरस कहा गया है। लिहाजा ये 400 है या 430? ये एक असल मसला है, लेकिन मैं कहूंगा कि इसे सुलझाया जा सकता है। वो तकरीबन 215 बरस मिस्र में रहा था, मगर यहाँ 400 या 430 क्यों कहा गया? 400 इसलिए कि ये इसहाक की पैदाइश से 400 साल हैं, और खुदा की अब्राहम को बुलाहट के वक्त से ये 430 बरस हैं। और अब्राहम तकरीबन 5 साल हैरान में रहा, और फिर वो केनान के मुल्क में गया। उस वक्त उसकी उम्र 75 बरस थी, और जब इसहाक पैदा हुआ तो उसकी उम्र 100 बरस थी। सो अब्राहम की बुलाहट के वक्त से इसहाक की पैदाइश के वक्त तक 30 बरस का अरसा है। और जब वो यहाँ 400 बरस कहता है तो वो इसहाक की पैदाइश से है, और कसदियों के ऊर में से खुदा के अब्राहम को बुलाने तक उसने 430 बरस का हिसाब लगाया। 11वीं आयत में लिखा है, फिर मिस्र के सारे मुल्क और कनान में काल पड़ा और बड़ी मुसीबत आई और हमारे बाप दादा को खाना न मिलता था। लेकिन याकूब ने यह सुनकर मिस्र में अनाज है हमारे बाप दादा को पहली बार भेजा। और दूसरी बार यूसुफ अपने भाइयों पर जाहिर हो गया और यूसुफ की कौमियत फिरौन को मालूम हो गई। फिर यूसुफ ने अपने बाप याकूब और सारे कुंबे को जो 75 जाने थी बुला भेजा, और याकूब मिस्र में गया। वहां वो और हमारे बाप दादा मर गए और वो शहर सिकम में पहुंचाए गए और उस मकबरा में दफन किए गए जिसको अब्राहम ने सिकम में रुपया देकर बनी हमूर से मोल लिया था। लेकिन जब उस वादे की मियाद पूरी होने को थी जो खुदा ने अब्राहम से फरमाया था, तो मिस्र में वो उम्मत बढ़ गई और उनका शुमार ज्यादा होता गया उस वक्त तक कि दूसरा बादशाह मिस्र पर हुक्मरान हुआ जो यूसुफ को ना जानता था। उसने हमारी कौम से चलाकी करके हमारे बाप दादा के साथ यहाँ तक बदसलूकी की कि उन्हें अपने बच्चे फेंकने पड़े ताकि जिंदा रहें। और यहाँ एक नए दौर का आगाज होता है जो मूसा का है। इस मौका पर मूसा पैदा हुआ जो नहायत खूबसूरत था। वो 3 महीने तक अपने बाप के घर में पाला गया, मगर जब फेंक दिया गया तो फिरौन की बेटी ने उसे उठा लिया और अपना बेटा करके पाला। और वो बताता है कि मूसा ने मिस्रियों के तमाम अलूम की तालीम पाई। लेकिन स्तिफनुस ने कहा कि मूसा जिसने मिस्रियों के तमाम अलूम से तालीम पाई वो अपनी हिकमत से लोगों को नहीं बचा सकता था। देखिए, मूसा ने सोचा कि अब उसके पास जिस्मानी और ज़हनी कुव्वतें मौजूद हैं और वो रहनुमा बनने के लिए मुनासिब है। लेकिन खुदा की नज़र में मूसा को 40 साल तक बियाबान में रहने की ज़रूरत थी ताकि उसकी जिस्मानी और बात करने की कुव्वत कम हो जाए। और शायद इसीलिए मूसा ने खुदा से ये कहा कि मैं सही नहीं। सो जब बर्तन खाली होता है तो खुदा उसे अपनी कुव्वत और कुदरत से भर देता है। यहाँ उसने अब्राहम से ताल्लुक रखने वाले एक तारीखी अरसे के बारे में बात की। यूसुफ के बाद उसने मूसा के मुतल्लिक भी बात की। हमें इसके मुतल्लिक आप कुछ बताइए। आपने कहा कि उसने अब्राहम से शुरू किया और पहले उसकी बुलाहट थी, और वो खास करके उन 2 अशखास मूसा और यूसुफ पर ही क्यों रहा, क्योंकि उन दोनों के भाइयों ने उन्हें रद्द किया। यूसुफ के भाइयों ने उसे रद्द किया और मूसा के भाइयों ने उसे रद्द किया।
क्योंकि वो मसीह को पाना चाहता था जिसकी अलामत मूसा और यूसुफ थे। आपने मसीह को रद्द किया, ये आपके लिए नई बात नहीं। यूसुफ आपको बचाने आया और आपने उसे रद्द किया, और मूसा भी आपको बचाने आया, आपने उसे रद्द किया। यूसुफ के किस्से में हम तकलीफ और जलाल को देखते हैं। पहले उसने तकलीफ उठाई और फिर उसको जलाल मिला। मसीह की तरह मूसा पुराने अहदनामे के दरमियानी होने की अक्कासी करता है और मसीह नए अहदनामे की। मूसा का अहद कुर्बानियों के जानवरों के खून के जरिए था, लेकिन नया अहदनामा जो कि मसीह का है वो उसके अपने खून से बंधा है। और एक शानदार बात जो कि इस बाब से मालूम होती है कि मूसा 103 बरस तक जिंदा रहा, जो कि 3 बराबर हिस्सों में तकसीम होती है। 40 बरस फिरौन के महल में, 40 बरस मिद्यान के बियाबानों में, जहां पर वो खुदा के लोगों का चरवाहा रहा। और किसी ने कहा कि मूसा ने पहले 40 बरसों में कुछ बनाना सीखा, और फिर 40 बरसों में उसने सीखा कि वो कुछ नहीं है, और तीसरे 40 बरसों में उसने सीखा कि सब कुछ खुदा है। सो ये 3 हिस्से बराबर 40 बरसों में यहाँ बटे हुए हैं, और मूसा कुछ है। वो कलाम और काम में कुव्वत वाला था। सो बियाबान के 40 बरसों में वो सब कुछ भूल गया, और उसने ऐसा महसूस किया कि वो कुछ नहीं है, लेकिन फिर उसने सीखा कि वो खुदा सब ही कुछ है। सब कुछ है। ठीक है, हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नाजरीन, छोटे से वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। खुशामदीद। आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। जी, किसका सवाल है? 14वीं आयत में लिखा है, फिर यूसुफ ने अपने बाप याकूब और सारे कुंबे को जो 75 जाने थी बुला भेजा। फिर पैदाइश 46वें बाप 27वीं आयत में हम पढ़ते हैं, और यूसुफ के 2 बेटे थे जो मिस्र में पैदा हुए। सो याकूब के घराने के जो लोग मिस्र में आए वो सब मिलकर 70 हुए। जी भाई, इनका सवाल है कि वो 70 थे या 75। इस पेचीदा मसले को समझने के लिए हमें वापस पैदाइश के 46वें बाब पर जाना पड़ेगा, जहां पर हमें 2 अदद मिलते हैं। इमाल के 7वें बाब में ये अदद मुख्तलिफ हैं, और यहां पर मैं कहना चाहूंगा पैदाइश की किताब के 2 अदद हैं। याकूब के सुल्ब से जो पैदा हुए और उसके साथ मिस्र में आए, वो उसकी बहुओं को छोड़कर शुमार में 66 थे। और आगे लिखा है कि यूसुफ के 2 बेटे थे जो मिस्र में पैदा हुए। सो याकूब के घराने के जो लोग मिस्र से आए वो सब मिलकर 70 हुए, क्योंकि उसने यूसुफ और याकूब और को उसके 2 शुमार बेटे। किया। जी, 66 70 लोग आए, और इसमें अगर हम ये जमा करते हैं यानी कि याकूब और यूसुफ के 2 बेटे, तो ये कुल मिलाकर यहाँ 70 होते हैं। और इमाल की किताब के मुताबिक ये एक मुख्तलिफ बात बताती है। फिर यूसुफ ने अपने बाप याकूब और सारे कुंबे को बुलावा भेजा। याकूब गिना गया है, मगर यहाँ पर यूसुफ, आसनाथ और उसके बेटे इसमें शुमार नहीं किए गए। और जब हम इन 66 में याकूब की 9 बहुओं को शामिल करें, क्योंकि यूसुफ की बहू यहाँ दावत देने वाली सही। थी, यहूदा और शमाउन की बीवियां मर चुकी थीं, तो इन तीनों को छोड़कर याकूब की बाकी 9 बहुओं को अगर इन 66 में शामिल कर दें तो ये कुल 75 हुए। जी बिल्कुल सही। और इसीलिए 66 और 70 बिल्कुल दुरुस्त हैं, और 76 भी दुरुस्त है। पर इस पर गौर करें कि 66 या फिर 70 या फिर 75 से दरअसल हकीकत में इसके मानी क्या हो सकते हैं। 17वीं आयत में जब वो कहता है, लेकिन जब उस वादे की मियाद पूरी होने को थी जो खुदा ने अब्राहम से फरमाया था, तो मिस्र में वो उम्मत बढ़ गई और उनका शुमार ज्यादा होता गया। उस वक्त तक के दूसरा बादशाह मिस्र पर हुक्मरान हुआ जो यूसुफ को ना जानता था। मैं चाहता हूं कि आप इन अजीम अल्फाज के मुतालिक हमें बताएं, जब उस वादे की मियाद पूरी होने को थी जो खुदा ने अब्राहम से फरमाया था। खुदा अजीम है और जो वो कहता है उसे पूरा करता है। कभी कभार हम वक्त की मुद्दत को बढ़ाना या घटाना चाहते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं कर पाते, क्योंकि खुदा का मुकर्रर वक्त कभी जल्दी या ताखीर का शिकार नहीं होता। खुदा ने अब्राहम से कहा कि यकीन जान के तेरी नस्ल के लोग ऐसे मुल्क में जो उनका नहीं परदेसी होंगे, और वो वहां के लोगों की गुलामी करेंगे, और उसे नस्ल की तादाद और अरसा बताया, और बाद में वो बड़ी दौलत लेकर निकलेंगे। वक्त पूरा होने वाला था, लेकिन मूसा 40 साल कम करना चाहता था, और खुदा ने उससे कहा कि अभी वक्त पूरा नहीं हुआ। और जैसा हम बाइबल में पढ़ते हैं, और ठीक उसी रोज
بالکل 430 سالوں کے بعد لوگ وہاں سے باہر نکل آئے، اور جیسے ایمال کے پہلے باب میں اس نے کہا کہ ان وقتوں اور میعادوں کو جاننا جنہیں باپ نے اختیار میں رکھا ہے تمہارا کام نہیں۔ 34ویں آیت کو دیکھیں تو خداوند کے موسیٰ کو جھاڑیوں میں دکھائی دینے کے بعد یوں لکھا ہے، میں نے واقعی اپنی اس امت کی مصیبت دیکھی جو مصر میں ہے، اور ان کا آہ و نالہ سنا، پس انہیں چھڑانے اترا ہوں، اب میں تجھے مصر میں بھیجوں گا۔ آپ ہمیں اس معاملے کو خدا کے نقطہ نظر سے بیان کریں۔ یہاں لوگوں کی بے عزتی ہو رہی تھی، لیکن خدا انہیں سبق سکھانا چاہتا تھا۔ آج ہم اس پر بات نہیں کریں گے، لیکن خدا اس سے لا تعلق نہیں تھا۔ میں نے واقعی اپنی اس امت کو مصیبت دکھائی جو مصر میں ہے، اور ان کا آہ و نالہ سنا، پس انہیں چھڑانے اترا ہوں۔ ماضی میں موسیٰ کے ساتھ علامتی طور پر یہ پیش آیا، پر وقت آنے پر یہ مسیح کے مجسم ہونے کے بعد ظاہر ہوا تو خدا نے ان کی مصیبت دیکھی اور ان کا آہ و نالہ سنا، مگر ہماری نجات کے لیے خدا کے بیٹے یسوع المسیح کو آنا پڑا۔ ابراہم اور یوسف کے بارے میں بات کرنے کے بعد وہ موسیٰ کے متعلق بات جاری رکھتا ہے۔ 37ویں آیت میں لکھا ہے، یہ وہی موسیٰ ہے جس نے بنی اسرائیل سے کہا کہ خدا تمہارے بھائیوں میں سے تمہارے لیے مجھ سا ایک نبی پیدا کرے گا۔ یہ وہی ہے جو بیابان کی کلیسیا میں اس فرشتے کے ساتھ جو کوہ سینا پر اس سے ہم کلام ہوا اور ہمارے باپ دادا کے ساتھ تھا۔ میرے دو سوال ہیں۔ جب موسیٰ نے بنی اسرائیل سے کہا کہ خدا تمہارے بھائیوں میں سے تمہارے لیے مجھ سے ایک نبی پیدا کرے گا، تو موسیٰ کس کے بارے میں بات کر رہا تھا؟ کیا وہ مسیح کے علاوہ کسی نبی کے متعلق بات کر رہا تھا؟ یہ بتائیے۔ اس کا جواب دینے سے پہلے میں کہوں گا کہ لوگوں نے اسطفنس پر موسیٰ کے خلاف کفر بکنے کا الزام لگایا، اور ہم اس مشہور تقریر میں دیکھتے ہیں اس نے اس کی خوبصورتی کا تذکرہ کیا۔ جب موسیٰ پیدا ہوا تو وہ بہت خوبصورت تھا، اور اس نے کہا کہ وہ کلام اور کام میں قوت والا تھا، اور اس نے اس کے متعلق یہ کہا کہ اسی کو زندہ کلام ملا تاکہ ہم تک پہنچائے، اور اس نے موسیٰ کی شریعت کے خلاف کیسا بولا۔ لکھا ہے، اور جہاں تک مجھ جیسے نبی کی بات ہے جو استثنا 18 میں کہی گئی، تو یہاں یہ ایمال 7:37 میں واضح ہوتا ہے، اور ایمال کے 3 باب میں یہاں پر پترس کی باتوں سے بھی یہ واضح ہوتا ہے کہ اس کے معنی یسوع کے ہیں۔ اور میں یہاں پر کہوں گا کہ مسیح اور موسیٰ کی مباشرت کے بہت سے پہلو ہیں، لیکن موسیٰ اور کسی دوسرے نبی میں مباشرت محض لوگوں کے جھوٹے دعوے ہیں۔ اور اگر کوئی کہے کہ وہ اپنے باپ اور ماں سے پیدا ہوا تو یہ ٹھیک ہے، کیونکہ ہم سبھی اپنے ماں باپ سے پیدا ہوئے ہیں۔ تو کیا ہم وہ نبی ہیں جس کے بارے میں موسیٰ نے کہا؟ میرا دوسرا سوال کلیسیا کے بارے میں ہے۔ یہ وہی ہے جو بیابان کی کلیسیا میں تھا۔ افسیوں کے خط سے یہ جانا جاتا ہے کہ باقی نسلوں کے لوگوں میں کلیسیا کے موضوع کے متعلق معلوم نہ تھا۔ یہ نئی صورتحال ہے، اور کلیسیا کا رسول پولس رسول ہے۔ صحیح۔ پرانے عہد نامے میں اس کی کوئی بنیاد نہیں۔ پرانے عہد نامے میں بیابان کی کلیسیا کا کیا قصہ ہے؟ دیکھیں، میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یونانی زبان میں لفظ کلیسیا کے معنی بلائے ہوئے کے ہیں۔ ایمال کے 19ویں باب میں اس کا تذکرہ دوبارہ ہوا، اور یہاں اس کا ترجمہ مجلس کیا گیا۔ اور دیکھیں کہ یہ ایک بہت ہی اچھی بات ہے کہ کلیسیا کے تمام بھیدوں کو نئے عہد نامے کی نسلوں پر واضح طور پر کھولا گیا۔ تو بھی ایک گروہ مصر کی سرزمین سے نکل آیا اور موسیٰ کے شاگرد بنے، اور یہاں وہ اس سے یوں کہتا ہے کہ یہ وہی موسیٰ ہے جو بیابان کی کلیسیا میں تھا، اور بیابان میں بنی اسرائیل ایک کلیسیا ہے کیونکہ وہ گروہ مصر سے نکل آیا تھا۔ جی صحیح۔ لیکن جب وہ وعدے کی سرزمین میں داخل ہوئے تو انہیں کبھی بھی کلیسیا نہیں کہا گیا، پر ہم یہ کہاں پڑھتے ہیں کہ وہ ایک کلیسیا تھے۔ جب وہ مصر سے نکل آئے تو انہیں بیابان میں ناکامی ہوئی، اور یہاں پر بنی اسرائیل کو بیابان کی کلیسیا کہا گیا۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، آپ سے ایک وقفے کے بعد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خوش آمدید۔ آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال کیجیے۔ 51 آیت میں یوں لکھا ہے، اے گردن کشو اور دل اور کان کے نامختونوں، تم ہر وقت روح القدس کی مخالفت کرتے ہو، جیسے تمہارے باپ دادا کرتے تھے ویسے ہی تم بھی کرتے ہو۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ استفنس کی نامختونوں سے کیا مراد تھی؟ خاص کر پرانے عہد نامہ میں ختنہ لازم تھا۔
اور وہ پہلے سے ختنہ کروا چکے تھے۔ جی بالکل، ہاں جی۔ جی بھائی، آپ کیا کہیں گے؟ جسمانی طور پر ان کا ختنہ ہوا، لیکن یہاں وہ کہتا ہے کہ دل اور کان کے نامختونوں۔ میں یہاں خدا کے کلام سے 2 آیات کی تلاوت کرنا چاہوں گا جس سے ہمیں دل اور کان کے ختنے کو سمجھنے میں مدد ملے گی۔ یہاں یرمیہ کے 6 باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، میں کس سے کہوں اور کس کو جتاؤں تاکہ وہ سنیں؟ دیکھ، ان کے کان نامختون ہیں اور وہ سن نہیں سکتے۔ تو نامختون کان وہ کان ہیں جو خدا کے کلام کو سن نہیں سکتے۔ جب ہم رومیو کے خط کو پڑھیں تو 2 باب کے آخر میں لکھا ہے، کیونکہ وہ یہودی نہیں جو ظاہر کا ہے اور نہ وہ ختنہ ہے جو ظاہری اور جسمانی ہے، تو پھر وہ کیا ہے؟ بلکہ یہودی وہی ہے جو باطن میں ہے، اور ختنہ وہی ہے جو دل کا اور روحانی ہے، نہ کہ لفظی۔ ان کے دل خدا کی طرف مائل نہیں ہوتے اور ان کے کان خدا کی آواز نہیں سنتے۔ وہ جسمانی لحاظ سے باہر سے ختنہ کروا چکے، پر ان کے دل خداوند کی طرف مائل نہیں ہوتے اور نہ ہی ان کے کان خداوند کے کلام کو سننے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ میں تھوڑا پیچھے جا کر ان آیات کے بارے میں بات کروں گا جب اس نے ان لوگوں کا ذکر کیا کہ وہ بیابان میں تھے، وہ غیر معبودوں سے جڑے ہوئے تھے۔ انہوں نے ہارون سے کہا کہ ہمارے لیے ایک معبود بنا، اور انہوں نے ایک بچڑا بنایا۔ پھر 44ویں آیت سے وہ شہادت کے خیمہ کے بارے میں بات کرتا ہے جو بیابان میں ان کے باپ دادا کے پاس تھا۔ بیابان میں لوگوں کی فطرت کیسی تھی؟ وہ غیر معبودوں سے کس طرح جڑے ہوئے تھے؟ دیکھیں، اگر ہم 42ویں آیت پڑھیں تو خداوند انہیں کہہ رہا ہے کہ اے اسرائیل کے گھرانے، کیا تو نے بیابان میں 40 برس مجھ کو ذبیحے اور قربانیاں نہیں گزرانی؟ اور یہ آموس کی نبوت کے الفاظ ہیں۔ 40 برس تک جب وہ بیابان میں تھے تو خدا کی اچھائی سے محظوظ ہو رہے تھے، اور من کھا رہے جی تھے۔ وہ روزانہ من کھا رہے تھے، لیکن 40 برس بیابان میں انہوں نے بتوں کے لیے قربانیاں گزرانی۔ اور اگر ہم حزقیل کا 20واں باب پڑھیں تو ہم جانیں گے کہ وہ مصر کے بتوں سے جڑے ہوئے تھے، اور پھر مصر سے نکلنے کے بعد بھی یہ بت دلوں سے جڑے تھے، اور اس لیے جب انہوں نے بچڑا بنایا تو وہ مصر کے بچڑا نما خدا ایپ سے ملتا جلتا تھا جو انہوں نے مصر میں دیکھا، اور ان کے دل اس کے ساتھ جڑ گئے۔ لیکن افسوس کہ یہ قوم جس کو خدا نے چنا کہ وہ باقی قوموں میں اس کی گواہ بنے، وہ بھی باقی لوگوں کی طرح ہی بت پرستی میں پڑ گئے۔ اور یہ ہمیں بتاتا ہے کہ کوئی بھی دوسرے سے بہتر نہیں، ہم سبھی گناہگار ہیں، کیونکہ ہم گناہ کی حالت میں پیدا ہوئے اور ہم سب گناہ اور نافرمانی میں گرنے کے سپرد کیے گئے۔ اور ایمان کے زاویے سے اس قوم کی تاریخ عبرانیوں کے 11ویں باب میں دہرائی گئی ہے۔ جی، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایمان کی تاریخ کے بارے میں بات کرتے ہوئے اس نے یوسف کے واقعے کے متعلق بات کی۔ اس کے بعد اس نے 400 سال چھوڑ کر موسیٰ کے والدین کے ایمان کی بات کی جب انہوں نے، اور وہ بادشاہ کے حکم سے خوفزدہ نہیں تھے۔ یوں لگتا ہے کہ اس نے موسیٰ اور یوسف کے بیچ کے عرصہ کو چھوڑ دیا۔ پھر وہ کہتا ہے ایمان ہی سے وہ بحر کلزم سے اس طرح گزر گئے جیسے خشک زمین پر سے، اور جب مصریوں نے یہ قصد کیا تو ڈوب گئے۔ پھر لکھا ہے ایمان ہی سے یہرو کی شہر پناہ جب 7 دن تک اس کے گرد پھر چکے تو گر پڑی۔ اس نے بیابان کے 40 برس کو رہنے دیا، موسیٰ اور یوسف کے درمیان کے عرصہ کو چھوڑ دیا، بحر کلزم پار کرنے اور یہرو کی دیوار گرانے تک کے عرصہ کو چھوڑ دیا۔ خدا ہمیشہ ایمانداروں کی تاریخ میں سے سالوں کو نظر انداز کیوں کر دیتا ہے؟ وہ سال جن میں ہمارا خدا کے ساتھ تعلق نہ ہو، وہ سال در حقیقت ضائع ہو جاتے ہیں۔ اور بھائی آیات دیکھیں، میں نے یہ سنا ہے کہ جب یورپ میں کوئی وفات پا جائے تو وہ اس کی قبر پر اس کی پیدائش اور وفات اور وہ عرصہ لکھتے ہیں جو اس نے ملک و قوم کی خدمت میں گزارا۔ مثال کے طور پر اگر کوئی سن 5 میں پیدا ہوا اور 95 میں مر گیا اور وہ 3 سال جیا تو وہ 90 سال جیا، پر ان کے رواج کے مطابق یہ نہیں مانا جاتا۔ جس سے ملک کا فائدہ ہوا ہو، اور جیسے خدا ہم سے کہہ رہا ہو، جتنے سال تم مجھ سے دور رہا روح سے خالی رہا، اور جس طرح یوئیل نبی کہتا ہے کہ ان برسوں کا حصہ جو میری تمہاری خلاف بھیجی ہوئی فوج مخل نگل گئی اور کھا کر چٹ کر گئی، تم کو واپس دوں گا۔ مجھے شہادت کے خیمے کے بارے میں بتائیں جو بیابان میں ہمارے باپ دادا کے پاس تھی۔ موسیٰ نے اسے کیسے تعمیر کیا؟ کیا اس نے فرعون کے مندروں سے اس کا خیال چرایا؟ 44ویں آیت میں وہ یہ کہتا ہے کہ جیسا کہ موسیٰ سے کلام کرنے والے نے حکم دیا تھا کہ جو نمونہ تو نے دیکھا ہے اسی کے موافق بنا، خدا اسے پہاڑ پر لے گیا اور شریعت کے احکامات دیے، اور اس نے خیمہ اجتماع کے لیے احکامات دیے، بلکہ اس کی مثال اور اس کا نمونہ بھی دکھایا۔ اور جب موسیٰ پہاڑی سے نیچے آیا
کہ خدا کے کلام کے دونوں عہد ناموں میں سے 7 مرتبہ ذکر کیا گیا ہے، اور دیکھ تو ان کو ٹھیک ان کے نمونے کے مطابق جو پہاڑ پر دکھایا گیا بنانا۔ یہ خیمہ اجتماع ہے یا شہادت کا خیمہ؟ یہ دونوں ہیں۔ جب اس کو خدا کا گھر اور قربانی گزرانے کے لیے لوگوں کے جمع ہونے کے طور پر دکھایا گیا تھا تو یہ خیمہ اجتماع ہے۔ جب اسے گواہی کے طور پر دیکھیں کہ خدا کون ہے، وہ جس نے اپنے لوگوں کو چنا کہ وہ اس کے گواہ بنے، تو یہ شہادت کا خیمہ ہے۔ اور ایسے ہی کلیسیا ہے، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ زمین پر خدا کے گواہ ہیں، اور یہ ایسی جگہ بھی ہے جہاں ایماندار مسیح سے ملتے ہیں کہ اس کی عبادت کریں۔ میرا آپ سے سوال ہے جو شاید کچھ ناظرین کے لیے باعث فکر ہو۔ اب ہم نے خیمہ اجتماع کا ذکر کر دیا ہے، ہمیں اس کے بنانے میں اور بت پرستی کے مندروں میں مشابہت کیوں ملتی ہے؟ باہر کا صحن، پاک مقام، پاک ترین مقام۔ دیکھیں، آپ یاد رکھیں کہ زمین پر گرائے جانے سے پہلے ابلیس جنت میں تھا، اور اسے علم تھا کہ وہاں کیا ہو رہا ہے، کیونکہ حزقیل کے 28ویں باب میں لکھا ہے، تو وہاں آتشی پتھروں کے درمیان چلتا پھرتا تھا۔ اور کیونکہ شیطان نے لوگوں میں بت پرستی کو رائج کیا، کیونکہ میں کہوں گا کہ بت پرستی کے پیچھے وہی وجہ تھی جسے ہم پہلے کرنتھیوں کے 10ویں باب میں پڑھتے ہیں، اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شیطان اس چیز کی نقل کرنا چاہتا تھا جو اس نے جنت میں تب دیکھی جب وہ وہاں رہ سکتا تھا۔ اور میں آپ سب کو یہ کہنا چاہوں گا کہ نقلی نوٹ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اصلی ہے، کیونکہ موسیٰ نے جو ہمیں دیا وہ خدا کی طرف سے ہے، اور اگر شیطان وہ چیز بنائے جو خدا بناتا ہے تو میں کہوں گا یہ حیران کن ہے۔ بھائی یوسف، کیونکہ زمین پر گرنے سے پہلے وہ فردوس میں موجود تھا، بالکل، وہ زمین پر آیا، اس نے ایک نقل بنائی تاکہ اصل آئے تو انسان اس کی نقل چیزوں میں کھویا رہے۔ اور ہمارے پاس اس کا ثبوت ہے جب فرعون کے دناؤں اور جادوگروں کے سرداروں نے موسیٰ کا سامنا کیا اور اس کے معجزات کی نقل کر کے سب کو دکھائی۔ صحیح، بہت شکریہ بھائی یوسف۔ اب وقت ہے کہ ہم جانیں کہ مہمانوں نے آج کے پروگرام سے کیا سیکھا۔ بتائیے کہ بنی اسرائیل کتنے عرصے تک مصر میں رہے؟ اعمال 7ویں باب اور پیدائش 15ویں باب کے مطابق 400 سال، یا خروج 12ویں باب کے مطابق 450 سال تک؟ یہ اسحاق کی پیدائش کے 400 سال سے ہے، اور اگر خدا کی ابراہیم کے لیے بلاہٹ سے گنے تو یہ 430 برس ہیں۔ 14ویں آیت میں پھر یوسف نے اپنے باپ یعقوب اور سارے کنبے کو جو 75 جانیں تھیں بلا بھیجا، پر پیدائش 46ویں باب میں لکھا ہے وہ 70 تھے۔ وہ 70 تھے یا 75؟ ہم 3 اعداد سے اس مسئلے کو سمجھ سکتے ہیں۔ پیدائش کے 46ویں باب میں 66 اور 70 کا ذکر ہے، اور اعمال 7ویں باب میں 75 کا۔ یعقوب کے کنبے کے 66 لوگ ہیں، اس میں یعقوب شمار نہیں ہے اور یوسف بھی نہیں، کیونکہ وہ پہلے ہی مصر میں تھا۔ اور ان 66 میں عورتوں کو نہیں گنا گیا، اس نے 66 میں یوسف، اس کے 2 بیٹے اور یعقوب کو شمار کیا، یہ 4 ملا کر وہ 75 ہوئے۔ لہذا 75 وہ کنبے کے تھے جو ان کے ساتھ ملک مصر سے نکل کر آئے تھے، جس میں 66 افراد اور عورتیں بھی موجود تھیں۔ 12 عورتیں تھیں، پر اس میں یوسف کی بیوی نہیں گئی تھی کیونکہ وہ پہلے ہی مصر میں موجود تھی، اور یہودا اور شمعون کی بیویاں وفات پا چکی تھیں، تو 12 میں سے 3 نکال کر 9 باقی رہ گئیں، تو 66 میں 9 عورتیں، کل 75 ہوئے۔ جی ٹھیک ہے بھائی، آپ کیا کہیں گے؟ بالکل صحیح سبق خدا ملا۔ کا شکر ہو۔ صحیح۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آنے والے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ